उनके बराबर नहीं हो सकता तो आप गुलाम गौस कहां से हो सकते हो? समझ रहे हैं ना? वक्त का इमाम आजम उनके बराबर नहीं हो सकता तो आप हम सब कहां से हो सकते? सही है, लेकिन नबी ने आपकी तारीफ क्यों की? अच्छा, आपकी तारीफ किस बुनियाद पर की? अमल की बुनियाद पर नहीं की, बल्कि क्या कहा? उसने मुझे नहीं देखा फिर भी मेरे को मानता। तो मानने की बुनियाद पर लम यरानी व आमन बी, मुझे नहीं देखा वो आमन बी फिर भी मेरे ऊपर ईमान लाया। कमाल। तो ईमान ये है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता की मजबूती की अलामत। अमाल ये आपकी कैटेगरी को और आपके दर्जे जन्नत को बढ़ाता। फर्स्ट फ्लोर पर है, सेकंड पे जाएंगे, थर्ड पे जाएंगे, अच्छे से अच्छा आपको बेहतरीन आपको जन्नत में मकामात मिलने वाले हैं। लेकिन ईमान रिजर्व जन्नत को करने वाला सबसे बेस्ट और बेस्ट है। ईमान जो अल्लाह और रसूल पर आप लाए हैं और मानने का ताल्लुक है, इसीलिए फजर की नमाज नहीं पढ़ता। लेकिन अगर मुफ्ती साहब पूछते हैं बेटा पढ़ा, तो वो शर्माते हुए बोलता है कि हमने नहीं पढ़ा। लेकिन उस वक्त अगर पूछ ले ईमान में तो कोई गड़बड़ी नहीं है, तो उस वक्त पूछ कर जाता नहीं हजरत अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो ईमान की बुनियाद पर पूरा सीना तानने लगते हो और अमल की बुनियाद क्यों? शर्मिंदगी ये कोताही की शर्मिंदगी है। ईमान अब भी वैसा ही है अल्हम्दुलिल्लाह जैसा था। अरे अगर नमाज की कज़ा और नमाज की मतलब ये कि नमाज न पढ़ने का पहलू, नमाज छूटने का पहलू, हज छूटने का पहलू यानी अमाल छूटने का पहलू ना होता तो अली के लिए सूरज क्यों निकलता? नमाज छूटी तब ना सूरज निकला। नबी को डांटना चाहिए, नमाज तुमने छोड़ दिया है। हदीस में शब्द है मुस्लिम शरीफ की कि बंदे और बंदे के ईमान और कुफ्र के दरमियान जो फर्क है क्या है? वो नमाज है। यानी बंदा नमाज पढ़े तो मोमिन, नहीं नमाज पढ़े तो काफिर। क्या फतवा देंगे अली के बारे में? नमाज छोड़े ही नहीं बल्कि वक्त भी खत्म हो गया था, है ना? असर का पूरा वक्त खत्म हो गया था। कुफ्र के दलदल में थे, माद अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नहीं किया। वो हमारे बेस ऑफ ईमान है, ईमान की बुनियाद है। सहाबा किराम के बारे में कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है फइन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फक़द इहतदौ। ए लोगो, अगर तुमने अपना ईमान और ईमान का आइडियल सहाबा को माना तब हिदायत पर रहोगे। इसको माना सहाबा को, इसका आइडियल ईमान का आइडियल, ईमान का बेस, ईमान का एग्जाम्पल तलाशना हो तो सहाबा में तलाश हो। तो ईमान को तलाशने कहा गया है। लेकिन आज तमाम ये कीड़े मकोड़े की तरह जो जमातें आ रही हैं, ये अबू बकर के खानदान से है, वो सऊदी अरब से आई है जमात, वो श्रीलंका से आई है जमात, वो बांग्लादेश से आई है जमात, और वो उनकी नस्ल से है। क्या पढ़ाने के लिए आई है? नमाज। इसका मतलब ये हुआ हमारे बाप फेल हो गए, हमारे दादा फेल हो गए, हमारे मुफ्ती साहब फेल हो गए, हमारे सब फेल हो गए, आप आए हैं हमें नमाज सिखाने के लिए। वाह वाह वाह। तो बालिग होने से पहले ही इंफॉर्मेशन आपको करना था हमें कि बालिग होते ही आपको बुला लें। अस्तगफिरुल्लाह माअल्लाह। यारे खबरदार खबरदार, ऐसी जमात जो मुस्तफा से दूर करे, आंख बंद करके ऐसे ही आप भगा दो जैसे कि आप दूध से मक्खी को निकाल कर फेंकते हो और आटे से बाल को निकाल कर फेंकते हो। समझ गए आप? इसलिए इसमें कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। अमाल अगर आपके बिगड़ेंगे तो मुस्तफा की शफाअत लेगी, ईमान बिगड़ेगा तो कोई काम नहीं, कोई काम नहीं। समझ गए आप? दरूद शरीफ पढ़िए। बस हर जगह पर यही मोहब्बत अज़मत एहतराम का इसलिए भी दर्स दे रहा हूँ। मिलाद नबी के बारे में लोग क्या बोलते हैं, मैं नहीं। मेरे घर में जब मेरी माँ हो तो मैं दूसरी की माँ की तारीफ क्यों करूँगा? अब मेरी माँ का मैं लंगड़ा बच्चा भी हूँ तो मेरी माँ खूबसूरत बच्चे को नहीं देखता, उनके लिए वही सब कुछ है। समझ रहे आप? हम नबी के हैं, नबी हमारे हैं, हम उनको याद करते हैं, वो हमें याद करते हैं। आज आप फरमाते हैं कि मेरी उम्मती हो, सुबह शाम जो कुछ भी तुम अमल करती हो, अल्लाह पाक डायरेक्ट उस अमल को अपने पास नहीं बुला रहा, सबसे पहले फरिश्तों के जरिए से वो अमल मेरे पास रखता है। और उस अमल पर अगर अच्छा अमल होता तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, और अगर खराब अमल होता तो अल्लाह से रिक्वेस्ट करता हूँ, अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। पता नहीं जमात वाले उम्मत भी है या नहीं? बड़े अफसोस के साथ कहना उम्मत भी है या नहीं? अच्छा, ये इतनी मतलब
नबियों तुम्हारे अमाल मेरी बारगाह में पेश होते हैं, बिलगदाति वल अशी, सुबह शाम के, इनका ना हसनन हमिदुल्लाह, अगर वो अमल अच्छा होता तो मैं अल्लाह की हम्द बयान करता हूँ, शुक्रिया बजा रहा हूँ। अब आओ वही का गैर जालिम, और अगर अच्छा नहीं होता तो ऐसा नहीं कि मैं डांट देता हूँ तुझे, बल्कि अस्तगफिरुल्लाह ज़ुनूबकुम, मैं अल्लाह से तेरे गुनाहों का इस्तिग़फ़ार करता हूँ। अल्लाह अल्लाह, तेरे गुनाहों के लिए मैं अल्लाह से सिफारिश करता हूँ, अल्लाह मेरी उम्मत को माफ फरमा दे। अमल कर तू, अल्लाह के रसूल शुक्रिया अदा कर रहे हैं, तवज्जो दीजिएगा, नेक अमल करे तो नबी शुक्रिया अदा कर रहे हैं, और बुरा अमल करे तो तेरे लिए नबी माफी मांग रहे हैं। कितना अजीम कनेक्शन है यार, बड़ा दिल दुखाता है तो बोल करके, बड़ी तकलीफ होती है। लेकिन चलिए, दिल जो है बर्तन है, और बर्तन में दूध हो तो दूध निकलेगा, मूत हो तो मूत निकलेगा, मोहब्बत हो तो मोहब्बत निकलेगी, अदावत हो तो अदावत निकलेगी। अल्लाह पाक ने हमें इसलिए, इसमें नबी की मोहब्बत है तो मोहब्बत ही निकलेगी, अदावत नहीं है खुदा की कसम। हम बेदिल के ईमान लाए हैं, हमारा ईमान कंप्लीट है और इस्लाम कंप्लीट है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी कंप्लीट ईमान और इस्लाम की बुनियाद पर आज हम जा बजा जहां कहीं भी जाते हैं कामयाब होते हैं। हमारी ज़ाहिरी तौर पर फाइनेंशियली मसले को देख करके लोग कहते हैं अरे तुम अगर कामयाब होते देखो, इसमें क्या खर्चा कर रहे हैं, इसमें क्या खर्चा कर रहे हैं, जमात वालों को देखो तो जिला मल गया है, ये है वो है, तो बड़े बड़े हो गए। हम जमात से पहले, हम जमात में जब नहीं गए थे तो खाने के लाले पड़ गए, 40 दिन गए तो अब देखो दो घर है हमारे पास, वो है और फैमिली है, ये है वो है वो है, अल्लाह अल्लाह। तो हमें मुस्लिम शरीफ के हदीस पाक ने हमारी सही मुस्लिम के हदीस पाक है कि क़यामत की अलामत में से एक अलामत ये भी है कि लोग अपने महल पर, अपने फाइनेंस पर गुर्राएंगे, तकब्बुर करेंगे, घमंड करेंगे, या ततावलून फिल बुनियान, अपनी इमारतों पर, अपने मोहल्लात पर फख्र करेंगे। तो आका फरमाते हैं ए मेरे गरीब बीबर, ए मेरे मानने वाले, तूबा लिल फुकरा, मैं खुशखबरी देता हूँ गरीबों को, सुभान अल्लाह, मैं फकीरों को खुशखबरी देता हूँ। दूसरी हदीस पाक है जब मेराज में आका गए तो जाने के बाद इत्तलातु अल जन्नत, फरमाते हैं मैंने जन्नत को झांक कर देखा, जन्नत को झांक कर देखा, फत्तलातु अलैहिल फुकरा, तो मैंने कसरत देखा कि मेरी गरीब उम्मत उसके अंदर ज्यादा मौजूद है, सुभान अल्लाह, गरीब उम्मत ज्यादा मौजूद है। ये देखा आपने, गरीब से मुराद ये नहीं है, गरीब से मुराद अगर हम गरीब हैं तो हमारा ईमान हमारे साथ मालदार है, गुर्बत का फाइनेंस हम परफेक्ट नहीं हो सकता, एक वक्त का खाना इसलिए भी असरअंदाज नहीं हो सकता कि यही तो हमारी शान है और सही यही मोहब्बत मुस्तफा है, नबी की यही सुन्नत है। ये भगोना अपने ऊपर लाद कर, ये तवा अपने ऊपर लाद कर, ये बकेट अपने ऊपर लाद कर, ये झोले और ये सूटकेस अपने ऊपर लाद कर, ये अपने सीने पर खानों से भरा हुआ बोरा लादते हैं और दर्श देते हैं कि नबी पेट में पत्थर बांधते थे। आप जाइए इनकी जमातों में, आप जाइए इनकी मस्जिदों में तो बिरयानियां बनती है, हमारे नौजवान इसलिए भी जाते हैं कम से कम खाने को तो मिल जाता अच्छे से अच्छा खाना। अरे कभी तुम पेट पर पत्थर बांधने वाला प्रैक्टिकली माहौल बताते कि नबी ने ऐसे बांधा है, और बांधने की वजह यह थी ताकि पेट भरा हुआ मालूम हो। पेट पे पत्थर की हदीस तो तुमने सुनाया है और बोलते हो, लेकिन कभी बांधने के लिए कहा, जवान से पूछते हैं कैसी लगी जमात, अरे क्या बताऊं, छोड़िए हम तो सुन्नी थे ही, लेकिन खाना बड़ा अच्छा मिला। इसलिए प्यारे खबरदार, आपको हम सबको बाखबर रहना है। ये एक रिवायती नकली है, लेकिन हकीकत ये है कि आप अपने नबी के हैं, नबी के रहेंगे, नबी के हमेशा रहेंगे, मरते दम तक, मरने के बाद कब्र में भी नबी है, बरज़खी दुनिया में भी नबी है। अच्छा प्यारे, बड़ी अच्छी बात है जब आपने जवाब दे दिया कि ये मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, कब्र में जवाब दे दिया कि मत पूछो इनके बारे में, मैं इनको भी जानता हूँ, जो बोल रहा हूँ ये अल्लाह के रसूल हैं, इन पर सलाम पढ़ता था, इनका ये अकीदा था। आप जब कामयाब हो जाएंगे तो फरिश्ते आपको ये नहीं कहेंगे अच्छा ठीक है हो गया, सवाल का जवाब हो गया, जैसे काफिया लेके चले जाते, वैसा नहीं। फरमाते हैं नम कनामतिल अरूस, अब तू मर नहीं, अब तू सो जा उस दुल्हन की तरह जिस दुल्हन को उसका शौहर, उसका महबूब ही जगा सकता है। अब आपको सोने कहा जा रहा है, और ये नींद इतनी अच्छी होगी मैदान महशर तक की नींद होगी। मैदान महशर में जब उठेंगे तो जाहिर है दुल्हन जब उठती है तो उसका इस्तेकबाल होता है, इसको डंडे लेके नहीं मारा जाता, सही है कि नहीं? हाँ, तो दुल्हन की तरह सो जा, रसूल आज़म तेरा एहसान है यार।
حسن انسانیت تیرا احسان ہے کہ ہمارا تصور آپ کے تعلق سے جیسا صحابہ کا تھا، ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ سیم ٹو سیم، لیکن ادب و احترام میں ہم اپنے اسٹیٹس کے حساب سے کامل ہے آقا، اس لیے ہمیں بھی وہی پیمانہ منکر سے سنوائیے کہ سو جاؤ اس دلہن کی طرح جس کو اس کا محبوب ہی بیدار کر سکے۔ میدان محشر میں جب ہم اٹھے تو بس ایسے نہیں اٹھے کہ ہمارا ویلکم کرنے کے لیے تیار ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اچھا ویلکم کا کہیے آج ایک حدیث پاک کی وضاحت کر کے کر دو۔ میدان محشر میں سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا، صحیح ہے؟ الحمدللہ بالکل صحیح ہے، کون فرمائے؟ رسول اللہ فرمائے۔ لیکن میدان محشر میں ہم جا رہے ہیں، دھیان دیجیے بخاری شریف کی ایک پیج 3 پیج ایک دم 3-4 پیجاں پہ ہے حدیث ہے۔ میدان محشر میں ہم لوگ چلے گئے کھڑے ہیں، سب مخلوقات کھڑے ہیں، سب لوگ کھڑے ہیں، اللہ پاک اپنی جلال کی کرسی پر اپنی شان کے مطابق بھی تشریف فرما ہے، اپنی شان کے مطابق بولنا، کرسی پہ بیٹھا ہے نہیں بولنا، یہ لوگ دماغ کے دماغ بول رہے نہیں بولنا ہے، اپنی شان کے مطابق بیٹھا ہے۔ کیوں؟ اللہ پاک جسم سے پاک ہے، زمان سے پاک ہے، مکان سے پاک ہے، کرسی سے پاک ہے، سمجھ رہے ہیں؟ بیٹھنے سے پاک ہے، وہ اپنی شان کے مطابق بیٹھا ہے، کیسی شان ہے وہ وہی جانتا ہے، سمجھ گیا؟ خیر بیٹھا ہے، اب اس کے بعد حدیث پاک میں کیا سنے؟ سب سے پہلے نماز کا حساب نا اللہ تعالیٰ کی بیٹھا کئی شروع نہیں کر رہا نماز کا حساب، ایسے ایسے اپنی آنکھوں کو ایسے ایسے کر کے دیکھ رہا، اور اچانک ارشاد فرماتا ہے میرا حبیب کہاں ہے؟ اچانک ارشاد فرماتا میرا حبیب کہاں ہے؟ اب جتنی ڈرے کہ ہم لوگ پریش کر رہے ہیں ڈر والوں کی فیلس میں ڈرے کہ کیا ہوتا ہے کیا ہوگا تو سوچ لیتے ہیں کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ جلال اب ظاہر ہے حساب لینے والا کتنے موڈ میں رہتا آپ سمجھ جائیے، اللہ پاک ہے جو پوری کائنات اور پوری مخلوقات کا حساب لینے کے لیے ہے، لیکن اچانک کہتا میرا حبیب کہاں ہے؟ کوئی جواب دینے کی ہمت نہیں رکھتا، خود اللہ پاک اپنے اس جواب کو اپنی آنکھ سے بتاتا اچھا میرا حبیب ادھر ہے، اب دیکھتا ہے میرا حبیب سجدے میں سر کو گرائے ہوا ہے۔ بتائیے وہ میدان محشر دارالعمل ہے یا دارالجزا ہے؟ نہیں سمجھا؟ وہاں عمل ہوتا یا عمل کا بدلہ ملتا؟ عمل ہوتا عمل کا بدلہ ملتا، بولو بدلہ ملتا، جو کرے ہمیں یہاں وہاں کرنے واسطے موقع نہیں ملتا، کرے سو کا بدلہ ملتا، سمجھ میں آیا؟ لیکن رسول پاک وہاں کیا کر رہے ہیں؟ عمل کر رہے ہیں جملہ پہ۔ ارے تھوڑی سی تو عقل رکھتے اہل حدیث، یہ بخاری وغیرہ میں وَخَرَّ سَاجِدًا سجدے میں، اور سجدہ عمل ہے، جو نبی دارالجزا کو دارالعمل بنا دے کتنا پاورفل نبی ہے۔ لیکن سن جب مصطفیٰ سجدے میں سر کو گرائیں گے تو اللہ پاک حساب لینا شروع نہیں کرے گا، بند کر دے گا، غصہ ٹھنڈا، جلال ٹھنڈا، سب ٹھنڈا، حبیب سر کو اٹھائیے، حبیب سر کو اٹھائیے۔ ارے ہم تو سنے تھے کہ نماز کا حساب ہوگا، اس کا حساب ہوگا، اس کا حساب ہوگا، لیکن یہاں تو اللہ تعالیٰ نبی کے سر کو اٹھانے کہہ رہا ہے۔ عربی کا جملہ ہے اپنے سر کو اٹھائیے، سل تو عطا، جو مانگنا ہے مانگیے آپ کو ملے گا، وشفع تو شفع، اور جن کی ریکویسٹ پیش کرنی ہے پیش کیجیے، آپ کی ریکویسٹ قبول کی جائے گی۔ تو اللہ کے رسول نے جب یہ جملہ سنا اپنے سر کو اٹھاتے ہی کہا ہے اللہ میری امت میری امت۔ پوچھو ان سے امت ہو یا نہیں؟ ارے 60 سال کی عمر میں بھی نبی کو نگلیکٹ کا ٹارگٹ بنایا، ارے حشر میں بھی تجھے ہی یاد کر رہے ہیں، وہاں سب اٹھاتے ہی کہے میری امت میری امت۔ کہاں گیا نماز کا حساب؟ کہاں گیا عمل کا حساب؟ کہاں گیا یہ تمام حسابات اور کتابات؟ حدیث تو بہت سنے تھے، اول میں نماز کی بڑی قیامت سب سے پہلے قیامت کے لیے حساب ہوگا نماز کا، لیکن یہاں حساب نہیں، اب اللہ کے رسول کو حکم ہوتا اے میرے حبیب رائے کے دانہ کے برابر بھی جس کے سینے کے اندر دل کے اندر آپ ایمان دیکھیں ان کو لائیے ہم بخش دیں گے، آپ بخش دیں گے تو صرف کہہ کے سبحان اللہ کہے نا، لیکن اس میں ایک چھوٹی سی نہیں بلکہ ایک عظیم عظمت پوشیدہ ہے، دھیان دیجیے گا۔ یہ بتائیے آپ کے دل میں کیا ہے؟ میں جانتا ہوں
لیکن اللہ پاک کیا کہہ رہا ہے؟ آپ جائیے جس کے دل میں ایمان ہے، آپ جائیے اس کے دل میں ایمان ہے، نہیں کہہ رہا آپ جائیے جس کے دل میں رائے کے دانہ کے برابر ایمان ہے اس کو لائیے۔ گویا وہاں پر بھی مصطفیٰ کے علم غیب کے احترام ہی کی بنیاد پر بخشش ہو رہی ہے، کیونکہ ایمان باطنی چیز کا نام ہے، اور رب نے یہ نہیں کہا ہے وجوباً جواتی کے دل میں تھوڑا سا ایمان ہے، نہیں، آپ جائیے جس کے دل میں ایمان ہے ذرہ برابر بھی ان کو نکالیے، تو گئی بخشش شروع۔ ارے تو وہاں کی سالوں کی بات ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ اب عملی کو کرو، کیونکہ ذرہ برابر ایمان ہے، یہ جو کوالٹی ہے، یہ کوالٹی کا جو پہلو ہے یہ عمل کی بنیاد پر ہی ہوگا۔ اگر آپ ایمان میں الحمدللہ عظمت میں کامیاب ہیں تو آپ عمل میں بے شک کامیاب رہیں گے، بے شک کامیاب رہیں گے، لیکن ان کا ایمان ہی کریکٹ ہے، اس لیے عمل جو بھی کرتے ہیں کچھ بھی ان کو فائدہ نہیں۔ اللہ پاک فرماتا پارہ نمبر 19 میں وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، یہ لوگ جو عمل کیے ہیں نبی کی بغاوت میں کیے ہیں، ہمیں ان کا عمل نہیں چاہیے، ہم ان کے عمل کو ریت کے سر کا اڑا دیں گے، ہوا منصورہ کر دیں گے، ہم اڑا دیں گے، بیکار ہے۔ اور جو مصطفیٰ کی تعظیم میں عمل کرتا ہے، ادب میں عمل کرتا ہے، اللہ پاک اس ایک عمل کو تمام دنیا کے عمل سے اعلیٰ اور افضل کا درجہ عطا فرماتا ہے۔ ایک حدیث لکھ ختم کر دیتا ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ آسمان کو دیکھتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھتے ہی کہتی ہیں یا رسول اللہ یہ ستارے ہیں، یہ ستارے کے برابر آپ کی امت میں سے کسی امتی کا عمل ہے؟ وہ سوچ رہی تھی کہ میرے ابو یعنی ابو بکر کا نام لے، حضرت عائشہ کی نیت میں یہ تھی، وہ چاہ رہی تھی کہ میرے ابو کا نام لے، تو آقا نے فرمایا ہاں، چل سے بتائیے کون ہے؟ کہا عمر۔ کیا نام لیا؟ عمر۔ عائشہ فائنہ بھی میرے باپ کہاں گئے؟ ظاہر بیوی ہے، میرے باپ کہاں گئے؟ تو نبی کہتے میں جانتا تھا، میں جانتا تھا۔ واقع فرماتے ہیں ابو بکر صدیق کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں۔ ابو بکر ہجرت کی رات میرے ساتھ جو ایک لمحہ گزارے ہیں، عمر کے سارے عمل سے وہ ایک لمحہ بھاری ہے، عمر کے سارے عمل سے وہ ایک لمحہ جو ہجرت کی رات غار ثور تک کاندھے پر لے کر گئے، وہ لمحہ عمر کے سارے عمل پر بھاری ہے۔ کیا کہا میں نے؟ نبی کی خاطر جو لمحہ گزرتا ہے وہ تمام اعمال سے بھاری ہوا ہے، ان کے رسپیکٹ میں، ان کی عزت میں جو لمحہ گزرتا ہے وہ تمام اعلیٰ اور افضل لمحہ ہوتا ہے۔ اس لیے آج کے دن سید میلاد النبی کا سب سے بیسٹ تحفہ اور سب سے بیسٹ عنوان زندگی یہ ہے کہ آپ کنٹینیوٹی کے ساتھ مصطفیٰ کو چاہو، ریگولرٹی کے ساتھ نبی کو چاہو۔ اس معاملے میں نہیں سننا ہے تو نہیں سننا ہے، بس اللہ رسول کی بات کو کہ 2 منٹ دیجیے نا، نہیں، ہم اللہ رسول کی بات نہیں کرتے، اللہ رسول کو بلیو کرتے ہیں، اللہ رسول کو مانتے ہیں، اور ماننے سے جب ہم فارغ ہو جائیں گے تو پھر بات کرنا، ابھی ماننا ہی کمپلیٹ نہیں ہوا، صحیح ہے نا؟ ماننا کمپلیٹ ہوا، کیا نبی کے مختار ہونے کا پورا آپ کو معلوم ہو گیا، علم غیب کا عقیدہ معلوم ہو گیا؟ جب نبوت کی عظمت آپ سمجھے ہی نہیں تو آپ باتوں کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ عمل کرتے جائیے، جو سیکھے ہیں الحمدللہ مزید سیکھتے جائیے، لیکن ایمان کی دنیا میں الحمدللہ جب کوئی صحیح العقیدہ آپ کو بتانے آئے تو آپ سیکھیے، غیروں کے پاس یہ دین کا نام لے کر کے، حقیقت کا نام لے کر، تبلیغ کا نام لے کر، صحابہ کا نام لے کر، یہاں سے جماعت آئی وہاں سے جماعت آئی، یہ سب نام لے کر کے جو آپ کے پاس آ رہے ہیں یہ در حقیقت آپ کے لٹیرے ہیں، اس سے آپ کو بچنا ہے۔ دعا کرتے ہیں اللہ پاک سے ہم سب کو اللہ پاک ایمان و عقیدے کی دنیا میں قائم رکھے، سلامت رکھے۔